अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। तो बिलाखिर जो कुछ आपको नज़र आ रहा है इस वक्त के जो नवाज़ शरीफ हैं, उनकी जो वापसी में तमाम जो रुकावटें हैं एक एक करके दूर होती जा रही हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से उनको जो प्रोटेक्टिव बेल है वो मिल गई है, जिसका मतलब ये है कि जब वो पाकिस्तान में लैंड करेंगे 21 अक्टूबर को, यानी कि हफ्ते के रोज़, तो उन्हें गिरफ्तारी का कोई डर नहीं है। और एवन फील्ड में और अल अज़ीज़िया में दोनों केसेस में उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से प्रोटेक्टिव बेल मिल गई है। और प्लान के मुताबिक इसहाक डार साहब ने जो ट्वीट किया कि वो पहले इस्लामाबाद लैंड करेंगे और फिर इस्लामाबाद से वो लाहौर जाएंगे, जहाँ पर उनका प्लान है कि वो मीनार पाकिस्तान पर जाकर एक जलसा करेंगे। 4 साल के बाद जो नवाज़ शरीफ हैं वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। और इस हवाले से बहुत सी बातें इस्लामाबाद के अंदर और सियासी हलकों में ये गर्दिश कर रही हैं कि क्या नवाज शरीफ जो है एक डील के तहत पाकिस्तान में वापस आ रहे हैं, और क्या वो पाकिस्तान के चौथे मरतबा वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। आज की जो कोर्ट की कार्रवाई थी, जहाँ पर वो जो कोर्ट रिपोर्टर्स वहाँ पे मौजूद थे और मेरी उनसे बात हुई, तो उन्होंने एक बात की कि कैसे जो वक्त है वो बदल जाता है। कि 2017-18 में यही अदालतें थीं, और उस वक्त जो रियासत थी वो क्या चाहती थी, और आज उन्होंने जो चीज़ वहाँ पे नोट की कि हर चीज़ जिसे कहते हैं कोरियोग्राफ होना, एक हर चीज़ एक जो स्क्रिप्टेड चीज़ थी, जो भी वहाँ पर अदालतों के अंदर हो रहा था, जिस तरह से नवाज शरीफ को रिलीफ मिला। और उनका यही कहना था कि जो तमाम जो चीज़ें वो एक ख़ास तरीके से मैनेज की जा रही थी। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो ये बातें हो रही हैं, और इस हवाले से मैंने पहले भी वीडियोस की हैं, कि शायद जो नवाज़ शरीफ हैं वो चौथी मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। हालांकि कुछ जो मेरे दोस्त हैं, जानने वाले हैं, उन्होंने पहले भी वीडियो देखी, वो इस बात पर मुसर हैं कि इट इज़ आउट ऑफ क्वेश्चन कि नवाज़ शरीफ कैसे चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे। उसकी वजूहात हैं, उसकी वजूहात कि 3 मरतबा पहले जब वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे, बेशक इस्टेबलिशमेंट के से ही उन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ किया, लेकिन हमेशा उनकी इस्टेबलिशमेंट के साथ लड़ाई हुई, और उस लड़ाई का अंजाम ये हुआ कि उन्हें अपने इक़्तिदार से हाथ धोना पड़ा। इवन कि जब तीसरी मरतबा वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने थे, तो उस वक्त भी कुछ लोगों का ख्याल था कि अब जो नवाज़ शरीफ हैं वो नवाज़ शरीफ नहीं रहे, बल्कि उनके अंदर काफ़ी बदलाव आ गया, और गैर ज़रूरी तौर पर वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी भी तरह का पंगा नहीं लेंगे, उनके साथ लड़ाई नहीं करेंगे। लेकिन हमने देखा कि नवाज़ शरीफ ने वक्त गुजरने के साथ साथ वही काम किया जो उनकी कन्विक्शन थी, यानी कि वो जो साबिक मिलिट्री रूलर थे जनरल मुशर्रफ, आर्टिकल 6 के तहत उन्होंने उनका जो ट्रायल है वो इनिशिएट किया, और बाकी किसी चीज़ के ऊपर भी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। हालांकि उनके जो करीबी साथी हैं, इवन चौधरी निसार और बहुत से लोग ये कहते हैं कि अगर नवाज शरीफ जनरल मुशर्रफ का आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल ना करते या उसके लिए कोशिश ना करते, तो शायद आज उनका ये हाल ना होता और 5 साल की वो अपनी मुद्दत पूरी करते। लेकिन नेवरदलेस नवाज शरीफ ने अपना इक़्तिदार खो दिया, कुछ लोगों का कहना है, लेकिन उन्होंने इस बात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो इस बैकग्राउंड के साथ, और वो भी एक ऐसे मौके के ऊपर जब 2013 में, तो फिर आप कह सकते हैं कि मुस्लिम लीग नवाज जो है, पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी रही थी, जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया, जो चैलेंजेस उनको दरपेश थे, एनर्जी के जो मसाइल थे, बाकी जो इश्यूज थे सिक्योरिटी के, उसकी वजह से तो हाईली वो अनपॉपुलर थे। तो उस वक्त तो नवाज शरीफ डेफिनेटली एक पॉपुलर लीडर थे और उनकी वेव भी थी। लेकिन अब जब वो पाकिस्तान में वापस आ रहे हैं, एक ऐसे मौके पे आ रहे हैं वापस, जब जो उनकी जो अपनी जो पीडीएम की हुकूमत है, जब उनके भाई शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे, तो जो उनकी कारकर्दगी रही है, अगर इमरान खान के दौर में लोगों को मुश्किलात थी मुआशी एतबार से, अगर उस वक्त महंगाई थी, लेकिन जो पीडीएम की हुकूमत और शहबाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर बने, तो उससे मज़ीद लोगों की मुश्किलात में इजाफा हुआ। तो इस एतबार से, और आज अगर हम देखें तो नवाज जो इमरान खान है, बेशक वो इस वक्त अडयाला जेल में है, इस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ है, लेकिन ये भी अपनी जगह पे हकीकत है कि वो जो पब्लिक ओपिनियंस देख लें, जो सर्विस देख लें, आज भी वो अवाम में उस तरह से पॉपुलर हैं। बट ऑन दी अदर हैंड जो नवाज शरीफ हैं, शायद उनके पास उस तरह का कोई बयानिया नहीं है अवाम के पास जाने के लिए, अवाम को बेचने के लिए। तो इसलिए इन दो जो इस पस मंज़र को सामने रखते हुए, जो कुछ लोगों का ख्याल है कि नवाज शरीफ कभी भी प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पाएंगे। और उसमें जो इम्पोर्टेंट एक और एलिमेंट है वो ये है
کہ ان کے رستے میں بہت سی قانونی رکاوٹیں ہیں، یعنی کہ دو کہ ابھی وہ اپیل کی سٹیج پہ ہے، ایون فیلڈ کا وہ کیس ہو، العزیزیہ کا کیس ہو، پھر 2017 میں جو سپریم کورٹ نے انہیں تاحیات نااہل کیا تھا، دو کہ مسلم لیگ نون کا یہ ماننا ہے کہ جو الیکشن ایکٹ کے اندر انہوں نے جاتے جاتے ترمیم کی ہے، اس کے تحت جس کو بھی آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت سزا ہوئی ہے، اس کی جو مدت ہے ڈسکوالیفیکیشن کی وہ 5 سال ہے۔ تو اس اعتبار سے کیونکہ 2017 میں فیصلہ آیا تھا تو 5 سال کی وہ مدت پوری ہو گئی ہے۔ لیکن جب یہ سوال تو تب اس حوالے سے کلیئرٹی آئے گی کہ جب نواز شریف الیکشن کنٹیسٹ کریں گے، اپنے نومینیشن پیپرز جمع کروائیں گے، تو جو الیکشن کمیشن ہے وہ اس حوالے سے اپنی کیا رائے رکھتی ہے۔ ابھی تک کی جو صورتحال ہے، جس طریقے سے کوئکلی نواز شریف کو وہی عدالتیں جو پہلے ان کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں تھیں، ان کو کوئکلی ریلیف دے رہے ہیں، اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ بہت سے لوگوں کی وہاں پہ آبزرویشن یہی ہے کہ ہر طریق بڑے اچھے طریقے سے مینج کی گئی تھی۔ تو اس میں ہمیں حیران نہیں ہونا چاہیے کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں اگر باقاعدہ طور پر ایون فیلڈ ہو یا العزیزیہ کا کیس ہو یا توشہ خانہ والا جو معاملہ ہو، اس میں نواز شریف باعزت طور پر بری ہو جائیں، اور پھر جو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ان کو لائف ٹائم ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، اس حوالے سے بھی ان کے لیے کوئی ریلیف مل جائے، تو یہ کوئی حیران کن بات نہیں ہوگی، کیونکہ ایک بات بڑی واضح ہے کہ جب نواز شریف اس وقت پاکستان واپس نہیں آئے جب ان کی اپنی جماعت کی حکومت تھی، جب ان کے اپنے بھائی جو ہیں وہ پرائم منسٹر تھے، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ شاید جو 100% رسک فری وہ ریٹرن پاکستان میں چاہتے تھے، اس وقت ان کے بھائی بھی ان کو نہیں دے سکتے تھے۔ تو آخر اب ایسی کیا وجہ ہے جس کی بنیاد پر جو نواز شریف ہیں وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں اور وہ واپس آ رہے ہیں؟ اور اس کی وجہ یہی ہے، پی ایم ایل این تو یہ کہہ چکی ہے کہ جب اگلے انتخابات ہوں گے تو جو نواز شریف ہیں وہی پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ لیکن اس کے اندر ایک اور جو ٹوسٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو مجھے مختلف حلقوں سے یہ چیز پتہ چلی کہ ایک بات تو واضح ہے کہ جو نواز شریف ہیں اپنی ریڈیمپشن چاہتے ہیں، یعنی کہ جو ان کے ساتھ 2017 میں ہوا، جو ان کو اقتدار سے ہٹایا گیا، وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ان کے خلاف سازش کی گئی، تو وہ اپنی ایک ریڈیمپشن چاہتے ہیں، یعنی کہ اپنی ایک بحالی چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر بنے۔ لیکن کچھ حلقوں سے یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جو نواز شریف ہیں وہ پرائم منسٹر نہ بنے، بلکہ جو پرائم منسٹر ہیں وہ شہباز شریف ہی رہیں، لیکن جو نواز شریف ہیں وہ پاکستان کے صدر بن جائیں۔ کیونکہ یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ جیسے ہی عام انتخابات ہوں گے، اور عام انتخابات کے بعد جو بھی نئی حکومت آئے گی، تمام جو صوبائی اور قومی اسمبلی جو الیکٹ ہوں گی، تو اس کے بعد جو اگلا جو پہلا کام ہوگا وہ نئے صدر کا انتخاب ہے۔ اور کیوں نواز شریف جو صدارت کے عہدے کے لیے ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے یا وہ صدر بننا چاہیں گے، اس کی بھی ایک وجہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لائک پرائم منسٹر، جو صدر پاکستان ہے آئین کے تحت اس کو امیونٹی حاصل ہے، اور اگر آپ آصف علی زرداری جب صدر تھے 2008 سے لے کے 2013 تک، تو آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے خلاف اس وقت کئی مقدمات تھے۔ اسی وجہ سے جو یوسف رضا گیلانی ہیں بطور پرائم منسٹر، ان کو سپریم کورٹ نے ڈسکوالیفائی کیا کیونکہ انہوں نے سوئس اتھارٹیز کو جو مبینہ طور پر کرپشن کے پیسے سوئس بینکوں میں پڑے ہوئے تھے آصف علی زرداری کے، انہوں نے خط نہیں لکھا تھا، اور جو صدر پاکستان اس وقت آصف علی زرداری تھے، وہ بھی جو ان کو آئین کے تحت امیونٹی حاصل تھی اس کا وہ سہارا لیتے تھے۔ تو جو نواز شریف ہیں، ایون اگر ان کو عدالتوں سے ایون فیلڈ، العزیزیہ اور باقی کیسز سے کلین چٹ بھی مل جائے، تو پاکستان میں تو کبھی بھی آپ کے خلاف کوئی بھی کیس نیا سامنے آ سکتا ہے۔ اگر وہ صدر پاکستان رہیں گے تو ایک تو ان کو امیونٹی حاصل ہوگی، اور دوسرا اگر وہ صدر پاکستان ہوتے ہیں، نون لیگ کی حکومت ہوتی ہے، شہباز شریف پرائم منسٹر ہوں یا کوئی اور پرائم منسٹر ہو، ان ریالٹی جو نواز شریف ہیں وہی حکومت چلائیں گے۔ تو یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ عین ممکن ہے کہ جو نواز شریف ہیں وہ پرائم منسٹر کے بجائے صدارت کے لیے وہ کنٹیسٹ کریں اور وہ صدر بنیں۔ اب دیکھتے ہیں، ابھی بھی بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ بے شک نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اس وقت جو ریاستی ادارے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کو کمپلیٹلی اس طرح سے بیک کر رہی ہے یا ان کے رستے میں اس طرح سے رکاوٹیں کھڑی نہیں کر رہی، لیکن کیا بطور پرائم منسٹر بھی یا نواز شریف بطور صدر بھی اسٹیبلشمنٹ کو قابل قبول ہوں گے؟ جو سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے، جو تمام انڈیکیشنز ہیں اس وقت، اس میں تو یہی لگ رہا ہے کہ یہ ایک لارجر جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے جس کے تحت نواز شریف کی واپسی ہو رہی ہے۔